सिक्योरिटी फोर्सेस का फितनल खवारिज को भरपूर जवाब। औरंगजेई हमले में मुलविस 30 दहशतगर्द हलाक। लेफ्टिनेंट कर्नल जुनेद तारिक, मेजर तैयब राहत और 9 जवानों की शहादत में मुलविस खवारिज को अंजाम को पहुंचाया। ISPR के मुताबिक तमाम 30 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। CTD का बन्नू में ऑपरेशन फायरिंग के तबादले में 2 इंतहाई मतलूब दहशतगर्द हलाक दहशतगर्दों की शनाख्त राशिदीन उर्फ मलंग यार और खालिद उस्मान के नामों से हुई। राशिदीन 4 CTD अहलकारों की शहादत के हमले का मास्टरमाइंड था। दोनों दहशतगर्द पुलिस पर हमलों और टारगेट किलिंग में मतलूब थे। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का औरंगजेई में फितनल खवारिज कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। DG ISPR आज पेशावर कोर हेडक्वार्टर्स में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। बस बहुत हो गया, दहशतगर्दी का जड़ से खात्मा करना होगा। खवारिज हमसाया ममालिक से आकर पाकिस्तान में फितना फैलाते हैं, ठोस फैसले करना होंगे। अफवाज पाकिस्तान ने भारत को शिकस्ते फाश दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना के इजलास से खिताब, कहते हैं दोस्तनुमा दुश्मन दहशतगर्दों का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं, मुल्क में फितना फैलाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर आज़म का पाक फौज के शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल जुनेद, मेजर तैयब, मेजर सुब्तैन और जवानों को खराज अकीदत। कहा रोज़ाना शहादतें हो रही हैं, पाक फौज के जवान मादरे वतन पर अपनी कीमती जानें कुर्बान कर रहे हैं। शहादा के वर्सा से मुलाकात में उनका जज्बा लायके तहसीन था। फ़लस्तीन के लिए पाकिस्तान के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। वफाकी काबीना ने पाक सऊदिया दिफाई मुआहदे की तौसीक कर दी। हमने बरमला उनको बगैर किसी लगी लिपटी के कहा कि आपकी सरजमीन से हमारे मुल्क में, हमारे 2 सूबों में कम से कम जो है वो दहशतगर्दी हो रही है, और ये 6-7 हज़ार आदमी जो यहाँ पे बैठा हुआ है, आप इनको कंट्रोल करें और जो उनकी पनाहगाहें हैं आपकी सरजमीन के ऊपर, उन पनाहगाहों को बंद करें। अफगान मेहमान नवाजी की कीमत अपने खून से अदा कर रहे हैं। वक्त आ गया कि अफगान मेहमान वापस जाएं। वज़ीर दिफा का कौमी असम्बली में खिताब, कहा अफगानिस्तान को पैगाम दे चुके, दहशतगर्दों के लिए कोई रियायत नहीं, सियासत होती रहेगी। ये मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े होने का वक्त है। हमने लाखों अफगान मुहाजिरीन की मेज़बानी की, जिस मट्टी से उनको फ़ायदा मिल रहा है, ये इस मुल्क के साथ दुश्मनी कर रहे हैं। इनको महफूज पनागाहें देने वालों को भी जवाबदेह बनाना पड़ेगा। सोशल मीडिया पैगाम में ख्वाजा आसिफ ने लिखा, बानी तहरीक इंसाफ ने हजारों तालिबान को पाकिस्तान लाकर बसाया। तहरीक इंसाफ आज भी दहशतगर्दों से मुज़ाकिरात की बात कर रही है। बरसों से हमारी फौज और अवाम का खून बहाया जा रहा है। रोजाना फौजी जवानों के जनाजे उठ रहे हैं। कैसे मेहमान हैं जो मेजबानों का खून बहाते हैं, कातिलों को पनाह देते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो में टेलीफोनिक राब्ता, सियासी सूरत हाल पर तबादले ख्याल किया। सैलाब और खारजा पॉलिसी के मामलात पर भी गुफ्तगू। स्पीकर अयाज सादी के चैम्बर में पीपल्स पार्टी और नून लीग के रहनुमाओं की मुलाकात। कौमी असम्बली इजलास के हवाले से बातचीत। स्पीकर का मामलात का अफ़ाम तफ़हीम से हल करने पर जोर। स्पीकर कौमी असम्बली ने सदर आसिफ जरदारी से होने वाली मुलाकात पर शुरका को एतमाद में लिया। स्पीकर से गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी की मुलाकात। सूबे की सियासी सूरत हाल पर तबादले ख्याल। अली अमीन गंडापुर की वजारत आला से मुस्ताफी होने की तकरार, गवर्नर का इस्तीफा ना मिलने पर इसरार। अली अमीन गंडापुर का कहना है कि बानी PTI के कहने पर वजारत आला से इस्तीफा दे दिया। वफाकी हुकूमत पर इस्तीफा रोकने की ड्रामेबाजी का इल्ज़ाम भी लगा दिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं उनके पास वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का ऑफिशियली इस्तीफा नहीं आया, जब आएगा तो कानून के मुताबिक कार्रवाई करेंगे। मिलिट्री सेक्रेटरी को इस्तीफा मौसूल होने की खबर जाली है। उसकी तरफ से मुबारकबाद, क्या कहेंगे? इंशाअल्लाह असेंबली के फ्लोर पर सब कुछ। नामजद वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी की वज़ीर आला हाउस पेशावर आमद। सैकड़ों कारकुनों ने इस्तकबाल किया। सुनो न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। पूछा गया वज़ारत आला का मनसब संभालने के बाद अव्वलीन तरजीहात क्या होंगी, जिस पर सुहेल आफरीदी ने कहा वो असेंबली इजलास में अपना प्लान बताएंगे। अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत PTI पार्लिमानी पार्टी का इजलास। सुहेल आफरीदी की मुकम्मल हिमायत का फैसला।
جلال پور پیروالا میں گزشتہ ایک ماہ سے سیلابی صورتحال، موٹر وے M5 جلال پور سے جھنگڑا انٹرچینج تک بحال نہ ہو سکی۔ نیشنل ہائی وے کی جانب سے گیلانی ایکسپریس وے پر شگاف ڈالا گیا تھا، شگاف کو پر کرنے کا کام تیزی سے جاری ہے۔ محکمہ انہار کے مطابق جلال پور میں ستلج دریا کے نوراجہ بھٹا کے بند کے شگاف بھر دیے گئے۔ مظفر گڑھ اور جھنگ میں بھی تباہی کی داستانیں، چک ماناوالا میں مکانات منہدم، فصلیں تباہ ہو چکی، مقامی آبادی ابھی تک مشکلات کا شکار۔ ڈسکا میں حکومتی امداد کے منتظر متاثرین نے دوست احباب سے قرض لے کر اپنی مدد آپ کے تحت گھروں کی تعمیر شروع کر دی۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ گھر مکمل تباہ ہو چکے، جلد سروے مکمل کر کے ہماری مدد کی جائے۔ ناران کاغان کے پہاڑوں پر روئی کے گالوں کی برسات، جھیل سیف الملوک کے نیلگوں پانی پر سفیدی کی چادر تن گئی، سیاحوں کی بڑی تعداد ناران پہنچ گئی، بچوں اور بڑوں کی برف کے گولوں سے اٹکھیلیاں۔ کشمیر گلگت بلتستان میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان، چترال، سوات، دیر اور دیگر بالائی مقامات پر کہیں ہلکی کہیں تیز بارش متوقع۔ بلوچستان کے مشرقی اضلاع میں سردی کی شدت میں اضافہ، اسلام آباد، لاہور سمیت پنجاب اور سندھ میں دن کے اوقات میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ لاہور کی سڑکوں اور فضا کے بعد نہر کی صفائی کا مشن، LWMC کو نہر کی صفائی کا بیڑا سونپ دیا گیا۔ صفائی کے لیے کشتیاں متعارف کرا دی۔ ڈاکٹرز ہسپتال، کیمپس پول، مسلم ٹاؤن، بیجنگ انڈر پاس پر کشتیاں چلائی جائیں گی۔ ہر کشتی پر MWMC کے 2 ورکرز تعینات، فلوٹنگ ویسٹ اکٹھا کیا جائے گا۔ پنجاب میں مختصر ترین مدت میں خصوصی بچوں کے 5000 سے زائد داخلے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اسپیشل ایجوکیشن اجلاس میں ٹیم کو خراج تحسین۔ غریب بچوں کو مریم نواز آٹزم اسکول میں مکمل طور پر مفت تھراپی اور تعلیم دی جائے گی۔ اسپیشل ایجوکیشن مراکز کے لیے مزید 48 نئی بسوں کی فراہمی، 13 رکنی بورڈ آف گورنرز کی تشکیل اور آٹزم ریسورس سینٹر کے 3 سالہ اسٹریٹجک پلان کی منظوری دی گئی۔ وزیر داخلہ محمد اورنگزیب کا پاکستان میں سعودی سرمایہ کاروں کا خیر مقدم۔ سعودی سرمایہ کاروں اور اوورسیز چیمبر آف کامرس سے خطاب میں کہا، سعودی ویژن 2030 سے بہت کچھ سیکھ رہے ہیں، پاکستان میں تمام اشاریے مثبت رجحان ظاہر کر رہے ہیں، حکومتی کاوشوں کی بدولت معیشت میں بہتری آئی، سرمایہ کاروں کو سازگار ماحول کی فراہمی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ وزیر خزانہ IMF کی سالانہ میٹنگ کے سلسلے میں آج واشنگٹن روانہ ہوں گے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی کے بعد ریکوری، 100 انڈیکس میں 499 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 1,65,030 پوائنٹس پر پہنچ گیا۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر کی قدر میں استحکام، 281 روپے 20 پیسے پر برقرار۔ ایشیائی سٹاک مارکیٹس میں مندی کا رجحان، جاپان سٹاک مارکیٹ کے نکے انڈیکس میں 0.7% گراوٹ، ہانگ کانگ سٹاک مارکیٹ میں بھی مندی۔ عالمی منڈی میں سونے کی قیمت میں کمی، فی اونس قیمت $4,000 سے کم ہو گئی، فی اونس قیمت $3,971 رہ گئی۔ PNSC کا فلیٹ 15 جہازوں تک بڑھانے کا فیصلہ، PNSC کا 2026 تک 30 جہازوں پر مشتمل فلیٹ کا ہدف، 3 جہاز خریدنے کی منظوری دے دی۔ وفاقی وزیر بحری امور محمد جنید انوار چودھری کی نئے جہاز خریدنے کی ہدایت۔ محمد جنید انوار چودھری کا کہنا ہے کہ 3 آئل ٹینکرز دسمبر تک فلیٹ میں شامل کیے جائیں گے۔ 12 نئے جہازوں کا نام MT کراچی، لاہور اور کوئٹہ رکھے جائیں گے۔ خریداری کے لیے نئے ٹینڈرز جاری۔